अस्सलाम वालेकुम दोस्तों ड्रामा सीरियल मोहरा की नेक्स्ट एपिसोड में आप सब नाजरीन देखेंगे कि यहाँ पर सिकंदर ने ये बात कह दी है कि वो अपना बिज़नेस अलग करना चाहता है। लेकिन यहाँ पर उनके वालिद साहब को ये बात सुनकर उनको हार्ट अटैक हो जाता है। उन्हें फ़ौरन हॉस्पिटल लेकर चले जाते हैं। डॉक्टर चेकअप करने के बाद बताते हैं कि इनको माइनर अटैक आया है। इनको तकलीफ़ नहीं देना चाहिए, अगर तकलीफ़ दोगे तो दोबारा भी अटैक हो सकता है, जिसकी वजह से उनको फिर बचाना मुश्किल होगा। लेकिन सिकंदर जब घर में होता है उसकी माँ उनके पास आती है और उसे कहती है कि सिकंदर, तुम जिसका हकदार अपने आप को कह रहे हो, उसके लिए तुम्हारे बाप ने दिन रात एक करके मेहनत करके इतना बड़ा बिज़नेस खड़ा किया है, अब तुम उसका हकदार ख़ुद को कह रहे हो। कोई एहसान। यहाँ पर सिकंदर कहता है कि डैड ने मेहनत करके ये बिज़नेस खड़ा किया, कोई एहसान हम पर नहीं किया। तो इतने में हमज़ा आता है कि एहसान ही तो किया है, तुम कितने एहसान फरामोश हो। डैड ने तुम्हें पैदा किया, इतने नाज़ों से पाला, और अब तुम बड़े हो के डैड से इस तरह से बात कर रहे हो, और इसके लिए तुम्हें ऐसा नहीं करना चाहिए। तुम्हारा वही मिसाल है, जिस तालीम में आते हो उसी में चीट करते हो। अब यहाँ पर ड्रामा काफ़ी इंटरेस्टिंग बन चुका है। दूसरी तरफ आप देखेंगे कि एक फूल का गुलदस्ता आता है सिकंदर के पास, जिसमें लिखा हुआ होता है कि पहली कामयाबी मुबारक हो अनुशे का नाम नीचे लिखा हुआ होता है, क्योंकि ये अलीज़े ने बेचा हुआ होता है। अलीज़े ने सिकंदर और उसकी बीवी की लड़ाई करवानी है। अब यहाँ पर हमज़ा जब ये पढ़ता है कि किसी अनुशे नाम की लड़की ने बेचा है आपके लिए, ये सुनकर यहाँ पर जो अरीशा होता है उससे बहुत ही ज़्यादा गुस्सा आता है, और वो अपने शौहर सिकंदर पर चिल्लाती है कि तुम अभी भी अनुशे के साथ कांटेक्ट में हो। मुझे अब यकीन हो रहा है कि तुम मुझसे क्यों दूर दूर हो रहे हो, मेरे साथ टाइम स्पेंड नहीं कर रहे हो। तो इसका मतलब ये है कि तुम्हें अभी भी अनुशे के साथ तुम्हारा कांटेक्ट है, इसीलिए तुम चाहते हो कि तुम्हें मुझसे बच्चे नहीं चाहिए। कहाँ है अनुशे? तुम अभी भी अनुशे के साथ राब्ते में हो। यहाँ पर इन दोनों को तो ये नहीं पता कि अनुशे मर चुकी हैं। अनुशे अलीज़े जिस कब्र पे रोज़ रोज़ जाती है वो उनकी माँ और बहन अनुशे की ही कब्र है, लेकिन अनुशे का नाम इस्तेमाल करके यहाँ पर अलीज़े ने सिकंदर का सुकून बर्बाद कर देना है। तो अब यहाँ पर ड्रामा काफ़ी इंटरेस्टिंग बन चुका है। तो अब यहाँ पर सिकंदर भी बाहर जब किसी को देखता है तो जा कर के उनका जब उसने बुर्का वगैरह पहना हुआ होता है तो वो उनसे वो बुर्का छीन लेती है और देखती हैं कि कहीं ये अनुशे तो नहीं। अब वो बिल्कुल पागलों जैसा हरकतें करना शुरू हो जाता है, बिल्कुल पागल हो जाता है। लेकिन यहाँ पर उनको यह नहीं पता कि अनुशे अब इस दुनिया में नहीं, लेकिन उनका वहम बहुत ज़्यादा हो जाता है, वो बिल्कुल पागलों वाले जैसी हरकतें शुरू हो जाता है। अब यहाँ पर अलीज़े आहिस्ता आहिस्ता सिकंदर को तो पागल कर ही चुकी है। ड्रामा अभी काफ़ी इंटरेस्टिंग बन चुका है। हनान और अलीज़े की भी अब यहाँ पर कहानी स्टार्ट होने वाली है। अब इसी हनान को लेके अलीज़े को साथ बहुत बुरा होने वाला है, क्योंकि बदजन हो जाएगा हमज़ा हनान को ले कर के, क्योंकि रोज़ रोज़ हर रोज़ उनके साथ मिलना, उनके साथ बातें करना, तो यहाँ पर फिर हो जाएगा हमज़ा अलीज़े से बदजन। तो यहाँ पर ड्रामा काफ़ी इंटरेस्टिंग बन चुका है। तो क्या लगता है आप लोगों को, क्या वाकई में हमज़ा अपनी बीवी अलीज़े से बदजन हो जाएगा या नहीं? आप लोग कमेंट में अपनी राय लाजमी दीजिएगा। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों ड्रामा सीरियल मोहरा की नेक्स्ट एपिसोड में आप सब नाजरीन देखेंगे कि यहाँ पर सिकंदर ने ये बात कह दी है कि वो अपना बिज़नेस अलग करना चाहता है। लेकिन यहाँ पर उनके वालिद साहब को ये बात सुनकर उनको हार्ट अटैक हो जाता है। उन्हें फ़ौरन हॉस्पिटल लेकर चले जाते हैं। डॉक्टर चेकअप करने के बाद बताते हैं कि इनको माइनर अटैक आया है। इनको तकलीफ़ नहीं देना चाहिए, अगर तकलीफ़ दोगे तो दोबारा भी अटैक हो सकता है, जिसकी वजह से उनको फिर बचाना मुश्किल होगा। लेकिन सिकंदर जब घर में होता है उसकी माँ उनके पास आती है और उसे कहती है कि सिकंदर, तुम जिसका हकदार अपने आप को कह रहे हो,
اس کے لیے تمہارے باپ نے دن رات ایک کر کے محنت کر کے اتنا بڑا بزنس کھڑا کیا ہے، اب تم اس کا حقدار خود کو کہہ رہے ہو۔ کوئی احسان یہاں پر سکندر کہتا ہے کہ ڈیڈ نے محنت کر کے یہ بزنس کھڑا کیا، کوئی احسان ہم پر نہیں کیا۔ تو اتنے میں حمزہ آتا ہے کہ احسان ہی تو کیا ہے، تم کتنے احسان فراموش ہو۔ ڈیڈ نے تمہیں پیدا کیا، اتنے نازوں سے پالا، اور اب تم بڑے ہو کے ڈیڈ سے اس طرح سے بات کر رہے ہو، اور اس کے لیے تمہیں ایسا نہیں کرنا چاہیے۔ تمہارا وہی مثال ہے جس تعلیم میں آتے ہو اسی میں چیٹ کرتے ہو۔ اب یہاں پر ڈرامہ کافی انٹرسٹنگ بن چکا ہے۔ دوسری طرف آپ دیکھیں گے کہ ایک پھول کا گلدستہ آتا ہے سکندر کے پاس، جس میں لکھا ہوا ہوتا ہے کہ پہلی کامیابی مبارک ہو انوشے کا نام نیچے لکھا ہوا ہوتا ہے، کیونکہ یہ علیزے نے بیچا ہوا ہوتا ہے۔ علیزے نے سکندر اور اس کی بیوی کی لڑائی کروانی ہے۔ اب یہاں پر حمزہ جب یہ پڑھتا ہے کہ کسی انوشے نام کی لڑکی نے بیچا ہے آپ کے لیے، یہ سن کر یہاں پر جو عریشہ ہوتا ہے اس سے بہت ہی زیادہ غصہ آتا ہے، اور وہ اپنے شوہر سکندر پر چلاتی ہے کہ تم ابھی بھی انوشے کے ساتھ کانٹیکٹ میں ہو۔ مجھے اب یقین ہو رہا ہے کہ تم مجھ سے کیوں دور ہو رہے ہو، میرے ساتھ ٹائم سپینڈ نہیں کر رہے ہو۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ تمہیں ابھی بھی انوشے کے ساتھ تمہارا کانٹیکٹ ہے، اسی لیے تم چاہتے ہو کہ تمہیں مجھ سے بچے نہیں چاہیے۔ کہاں ہے انوشے؟ تم ابھی بھی انوشے کے ساتھ رابطے میں ہو۔ یہاں پر ان دونوں کو تو یہ نہیں پتا کہ انوشے مر چکی ہیں۔ انوشے علیزے جس قبر پہ روز جاتی ہے وہ ان کی ماں اور بہن انوشے کی ہی قبر ہے، لیکن انوشے کا نام استعمال کر کے یہاں پر علیزے نے سکندر کا سکون برباد کر دینا ہے۔ تو اب یہاں پر ڈرامہ کافی انٹرسٹنگ بن چکا ہے۔ تو اب یہاں پر سکندر بھی باہر جب کسی کو دیکھتا ہے تو جا کر کے جب اس نے برقع وغیرہ پہنا ہوا ہوتا ہے تو وہ ان سے وہ برقع چھین لیتی ہے اور دیکھتی ہیں کہ کہیں یہ انوشے تو نہیں۔ اب وہ بالکل پاگلو جیسا حرکتیں کرنا شروع ہو جاتا ہے، بالکل پاگل ہو جاتا ہے۔ لیکن یہاں پر ان کو یہ نہیں پتا کہ انوشے اب اس دنیا میں نہیں، لیکن ان کا وہم بہت زیادہ ہو جاتا ہے، وہ بالکل پاگلوں والے جیسے حرکتیں شروع ہو جاتا ہے۔ اب یہاں پر علیزے آہستہ آہستہ سکندر کو تو پاگل کر ہی چکی ہے۔ ڈرامہ ابھی کافی انٹرسٹنگ بن چکا ہے۔ حنان اور علیزے کی بھی اب یہاں پر کہانی سٹارٹ ہونے والی ہے۔ اب اسی حنان کو لے کے علیزے کو ساتھ بہت برا ہونے والا ہے، کیونکہ بدزن ہو جائے گا حمزہ حنان کو لے کر کے، کیونکہ ہر روز ان کے ساتھ ملنا، ان کے ساتھ باتیں کرنا، تو یہاں پر پھر ہو جائے گا حمزہ علیزے سے بدزن۔ تو یہاں پر ڈرامہ کافی انٹرسٹنگ بن چکا ہے۔ تو کیا لگتا ہے آپ لوگوں کو، کیا واقعی میں حمزہ اپنی بیوی علیزے سے بدزن ہو جائے گا یا نہیں؟ آپ لوگ کمنٹ میں اپنی رائے لازمی دیجیے گا۔ السلام علیکم دوستو ڈرامہ سیریل مہرا کی نیکسٹ ایپیسوڈ میں آپ سب ناظرین دیکھیں گے کہ یہاں پر سکندر نے یہ بات کہہ دی ہے کہ وہ اپنا بزنس الگ کرنا چاہتا ہے، لیکن یہاں پر ان کے والد صاحب کو یہ بات سن کر ان کو ہارٹ اٹیک ہو جاتا ہے۔ انہیں فوراً ہاسپٹل لے کر چلے جاتے ہیں۔ ڈاکٹر چیک اپ کرنے کے بعد بتاتے ہیں کہ ان کو مائنر اٹیک آیا ہے، ان کو تکلیف نہیں دینا چاہیے، اگر تکلیف دو گے تو دوبارہ بھی اٹیک ہو سکتا ہے، جس کی وجہ سے ان کو پھر بچانا مشکل ہوگا۔ لیکن سکندر جب گھر میں ہوتا ہے اس کی ماں ان کے پاس آتی ہے اور اسے کہتی ہے کہ سکندر، تم جس کا حقدار اپنے آپ کو کہہ رہے ہو اس کے لیے تمہارے باپ نے دن رات ایک کر کے محنت کر کے اتنا بڑا بزنس کھڑا کیا ہے، اب تم اس کا حقدار خود کو کہہ رہے ہو۔ کوئی احسان یہاں پر سکندر کہتا ہے کہ ڈیڈ نے محنت کر کے یہ بزنس کھڑا کیا، کوئی احسان ہم پر نہیں کیا۔ تو اتنے میں حمزہ آتا ہے کہ احسان ہی تو کیا ہے، تم کتنے احسان فراموش ہو۔ ڈیڈ نے تمہیں پیدا کیا، اتنے نازوں سے پالا، اور اب تم بڑے ہو کے ڈیڈ سے اس طرح سے بات کر رہے ہو، اور اس کے لیے تمہیں ایسا نہیں کرنا چاہیے۔ تمہارا وہی مثال ہے جس
तालीम में आते हो उसी में चीट करते हो। अब यहाँ पर ड्रामा काफ़ी इंटरेस्टिंग बन चुका है। दूसरी तरफ आप देखेंगे कि एक फूल का गुलदस्ता आता है सिकंदर के पास, जिसमें लिखा हुआ होता है कि पहली कामयाबी मुबारक हो अनुशे। अनुशे का नाम नीचे लिखा हुआ होता है, क्योंकि ये अलीज़े ने बेचा हुआ होता है। अलीज़े ने सिकंदर और उसकी बीवी की लड़ाई करवानी है। अब यहाँ पर हमज़ा जब ये पढ़ता है कि किसी अनुशे नाम की लड़की ने बेचा है आपके लिए, ये सुनकर यहाँ पर जो अरीशा होता है उससे बहुत ही ज़्यादा गुस्सा आता है और वो अपने शौहर सिकंदर पर चिल्लाती है कि तुम अभी भी अनुशे के साथ कांटेक्ट में हो। मुझे अब यकीन हो रहा है कि तुम मुझसे क्यों दूर दूर हो रहे हो, मेरे साथ टाइम स्पेंड नहीं कर रहे हो। तो इसका मतलब ये है कि तुम्हें अभी भी अनुशे के साथ तुम्हारा कांटेक्ट है, इसीलिए तुम चाहते हो कि तुम्हें मुझसे बचना नहीं चाहिए। कहाँ है अनुशे? तुम अभी भी अनुशे के साथ राब्ते में हो। यहाँ पर इन दोनों को तो ये नहीं पता कि अनुशे मर चुकी हैं। अनुशे अलीज़े जिस कब्र पे रोज़ रोज़ जाती है वो उनकी माँ और बहन अनुशे की ही कब्र है, लेकिन अनुशे का नाम इस्तेमाल करके यहाँ पर अलीज़े ने सिकंदर का सुकून बर्बाद कर देना है। तो अब यहाँ पर ड्रामा काफ़ी इंटरेस्टिंग बन चुका है। तो अब यहाँ पर सिकंदर भी बाहर जब किसी को देखता है तो जा कर के उनका जब उसने बुर्का वगैरह पहना हुआ होता है तो वो उनसे वो बुर्का छीन लेती है और देखती हैं कि कहीं ये अनुशे तो नहीं। अब वो बिल्कुल पागलों जैसा हरकतें करना शुरू हो जाता है, बिल्कुल पागल हो जाता है। लेकिन यहाँ पर उनको यह नहीं पता कि अनुशे अब इस दुनिया में नहीं, लेकिन उनका वहम बहुत ज़्यादा हो जाता है। वो बिल्कुल पागलों वाले जैसी हरकतें शुरू हो जाता है। अब यहाँ पर अलीज़े आहिस्ता आहिस्ता सिकंदर को तो पागल कर ही चुकी है। ड्रामा अभी काफ़ी इंटरेस्टिंग बन चुका है। हनान और अलीज़े की भी अब यहाँ पर कहानी स्टार्ट होने वाली है। अब इसी हनान को लेके अलीज़े को साथ बहुत बुरा होने वाला है, क्योंकि बदजन हो जाएगा हमज़ा हनान को ले कर के, क्योंकि रोज़ रोज़ हर रोज़ उनके साथ मिलना, उनके साथ बातें करना, तो यहाँ पर फिर हो जाएगा हमज़ा अलीज़े से बदजन। तो यहाँ पर ड्रामा काफ़ी इंटरेस्टिंग बन चुका है। तो क्या लगता है आप लोगों को, क्या वाकई में हमज़ा अपनी बीवी अलीज़े से बदजन हो जाएगा या नहीं? आप लोग कमेंट में अपनी राय लाजमी दीजिएगा। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों ड्रामा सीरियल मोहरा की नेक्स्ट एपिसोड में आप सब नाज़रीन देखेंगे कि यहाँ पर सिकंदर ने ये बात कह दी है कि वो अपना बिज़नेस अलग करना चाहता है। लेकिन यहाँ पर उनके वालिद साहब को ये बात सुनकर उनको हार्ट अटैक हो जाता है। उन्हें फ़ौरन हॉस्पिटल लेकर चले जाते हैं। डॉक्टर चेकअप करने के बाद बताते हैं कि इनको माइनर अटैक आया है, इनको तकलीफ़ नहीं देना चाहिए। अगर तकलीफ़ दोगे तो दोबारा भी अटैक हो सकता है, जिसकी वजह से उनको फिर बचाना मुश्किल होगा। लेकिन सिकंदर जब घर में होता है उसकी माँ उनके पास आती है और उसे कहती है कि सिकंदर, तुम जिसका हकदार अपने आप को कह रहे हो, उसके लिए तुम्हारे बाप ने दिन रात एक करके मेहनत करके इतना बड़ा बिज़नेस खड़ा किया है, अब तुम उसका हकदार ख़ुद को कह रहे हो। कोई एहसान, यहाँ पर सिकंदर कहता है कि डैड ने मेहनत करके ये बिज़नेस खड़ा किया, कोई एहसान हम पर नहीं किया। तो इतने में हमज़ा आता है कि एहसान ही तो किया है, तुम कितने एहसान फरामोश हो। डैड ने तुम्हें पैदा किया, इतने नाज़ों से पाला, और अब तुम बड़े हो के डैड से इस तरह से बात कर रहे हो, और इसके लिए तुम्हें ऐसा नहीं करना चाहिए। तुम्हारा वही मिसाल है, जिस तालीम में आते हो उसी में चीट करते हो। अब यहाँ पर ड्रामा काफ़ी इंटरेस्टिंग बन चुका है। दूसरी तरफ आप देखेंगे कि एक फूल का गुलदस्ता आता है सिकंदर के पास, जिसमें लिखा हुआ होता है कि पहली कामयाबी मुबारक हो अनुशे। अनुशे का नाम नीचे लिखा हुआ होता है, क्योंकि ये अलीज़े ने बेचा हुआ होता है। अलीज़े ने सिकंदर और उसकी बीवी की लड़ाई करवानी है। अब यहाँ पर हमज़ा जब ये पढ़ता है कि किसी अनुशे नाम की लड़की ने बेचा है आपके लिए, ये सुनकर यहाँ पर जो अरीशा होता है उससे बहुत ही ज़्यादा गुस्सा आता है और वो अपने शौहर सिकंदर पर चिल्लाती है कि तुम अभी भी अनुशे के साथ कांटेक्ट में हो। मुझे अब
यकीन हो रहा है कि तुम मुझसे क्यों दूर दूर हो रहे हो, मेरे साथ टाइम स्पेंड नहीं कर रहे हो। तो इसका मतलब ये है कि तुम्हें अभी भी अनुषा के साथ तुम्हारा कांटेक्ट है, इसीलिए तुम चाहते हो कि तुम्हें मुझसे बचे नहीं चाहिए। कहाँ है अनुषा? तुम अभी भी अनुषा के साथ राब्ते में हो। यहाँ पर इन दोनों को तो ये नहीं पता कि अनुषा मर चुकी हैं। अनुषा अलीज़े जिस कब्र पे रोज़ रोज़ जाती है वो उनकी माँ और बहन अनुषा की ही कब्र है, लेकिन अनुषा का नाम इस्तेमाल करके यहाँ पर अलीज़े ने सिकंदर का सुकून बर्बाद कर देना है। तो अब यहाँ पर ड्रामा काफ़ी इंटरेस्टिंग बन चुका है। तो अब यहाँ पर सिकंदर भी बाहर जब किसी को देखता है तो जा कर के उनका जब उसने बुर्का वगैरह पहना हुआ होता है तो वो उनसे वो बुर्का छीन लेती है और देखती है कि कहीं ये अनुषा तो नहीं। अब वो बिल्कुल पागलों जैसा हरकतें करना शुरू हो जाता है, बिल्कुल पागल हो जाता है। लेकिन यहाँ पर उनको यह नहीं पता कि अनुषा अब इस दुनिया में नहीं, लेकिन उनका वहम बहुत ज़्यादा हो जाता है, वो बिल्कुल पागलों वाले जैसी हरकतें शुरू हो जाता है। अब यहाँ पर अलीज़े आहिस्ता आहिस्ता सिकंदर को तो पागल कर ही चुकी है। ड्रामा अभी काफ़ी इंटरेस्टिंग बन चुका है। हनान और अलीज़े की भी अब यहाँ पर कहानी स्टार्ट होने वाली है। अब इसी हनान को लेके अलीज़े को साथ बहुत बुरा होने वाला है, क्योंकि बदजन हो जाएगा हमज़ा हनान को ले कर के, क्योंकि रोज़ रोज़ हर रोज़ उनके साथ मिलना, उनके साथ बातें करना, तो यहाँ पर फिर हो जाएगा हमज़ा अलीज़े से बदजन। तो यहाँ पर ड्रामा काफ़ी इंटरेस्टिंग बन चुका है। तो क्या लगता है आप लोगों को, क्या वाकई में हमज़ा अपनी बीवी अलीज़े से बदजन हो जाएगा या नहीं? आप लोग कमेंट में अपनी राय लाजमी दीजिएगा। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों ड्रामा सीरियल मोहरा की नेक्स्ट एपिसोड में आप सब नाजरीन देखेंगे कि यहाँ पर सिकंदर ने ये बात कह दी है कि वो अपना बिज़नेस अलग करना चाहता है, लेकिन यहाँ पर उनके वालिद साहब को ये बात सुनकर उनको हार्ट अटैक हो जाता है। उन्हें फ़ौरन हॉस्पिटल लेकर चले जाते हैं। डॉक्टर चेकअप करने के बाद बताते हैं कि इनको माइनर अटैक आया है, इनको तकलीफ़ नहीं देना चाहिए, अगर तकलीफ़ दोगे तो दोबारा भी अटैक हो सकता है, जिसकी वजह से उनको फिर बचाना मुश्किल होगा। लेकिन सिकंदर जब घर में होता है उसकी माँ उनके पास आती है और उसे कहती है कि सिकंदर, तुम जिसका हकदार अपने आप को कह रहे हो, उसके लिए तुम्हारे बाप ने दिन रात एक करके मेहनत करके इतना बड़ा बिज़नेस खड़ा किया है, अब तुम उसका हकदार ख़ुद को कह रहे हो। कोई एहसान, यहाँ पर सिकंदर कहता है कि डैड ने मेहनत करके ये बिज़नेस खड़ा किया, कोई एहसान हम पर नहीं किया। तो इतने में हमज़ा आता है कि एहसान ही तो किया है, तुम कितनी एहसान फरामोश हो। डैड ने तुम्हें पैदा किया, इतने नाज़ों से पाला, और अब तुम बड़े हो के डैड से इस तरह से बात कर रहे हो, और इसके लिए तुम्हें ऐसा नहीं करना चाहिए। तुम्हारा वही मिसाल है जिस तालीम में आते हो उसी में चीट करते हो। अब यहाँ पर ड्रामा काफ़ी इंटरेस्टिंग बन चुका है। दूसरी तरफ आप देखेंगे कि एक फूल का गुलदस्ता आता है सिकंदर के पास, जिसमें लिखा हुआ होता है कि पहली कामयाबी मुबारक हो अनुषा का नाम नीचे लिखा हुआ होता है, क्योंकि ये अलीज़े ने बेचा हुआ होता है। अलीज़े ने सिकंदर और उसकी बीवी की लड़ाई करवानी है। अब यहाँ पर हमज़ा जब ये पढ़ता है कि किसी अनुषा नाम की लड़की ने बेचा है आपके लिए, ये सुनकर यहाँ पर जो अरीशा होता है उससे बहुत ही ज़्यादा गुस्सा आता है, और वो अपने शौहर सिकंदर पर चिल्लाती है कि तुम अभी भी अनुषा के साथ कांटेक्ट में हो। मुझे अब यकीन हो रहा है कि तुम मुझसे क्यों दूर दूर हो रहे हो, मेरे साथ टाइम स्पेंड नहीं कर रहे हो। तो इसका मतलब ये है कि तुम्हें अभी भी अनुषा के साथ तुम्हारा कांटेक्ट है, इसीलिए तुम चाहते हो कि तुम्हें मुझसे बचे नहीं चाहिए। कहाँ है अनुषा? तुम अभी भी अनुषा के साथ राब्ते में हो। यहाँ पर इन दोनों को तो ये नहीं पता कि अनुषा मर चुकी हैं। अनुषा अलीज़े जिस कब्र पे रोज़ रोज़ जाती है वो उनकी माँ और बहन अनुषा की ही कब्र है, लेकिन अनुषा का नाम इस्तेमाल करके यहाँ पर अलीज़े ने सिकंदर का सुकून बर्बाद कर देना है। तो अब यहाँ पर ड्रामा काफ़ी इंटरेस्टिंग बन चुका है। तो अब यहाँ पर सिकंदर भी
باہر جب کسی کو دیکھتا ہے تو جا کر کے جب اس نے برقع وغیرہ پہنا ہوا ہوتا ہے تو وہ ان سے وہ برقع چھین لیتی ہے اور دیکھتی ہیں کہ کہیں یہ انوشے تو نہیں۔ اب وہ بالکل پاگلو جیسا حرکتیں کرنا شروع ہو جاتا ہے، بالکل پاگل ہو جاتا ہے۔ لیکن یہاں پر ان کو یہ نہیں پتا کہ انوشے اب اس دنیا میں نہیں، لیکن ان کا وہم بہت زیادہ ہو جاتا ہے، وہ بالکل پاگلوں والے جیسے حرکتیں شروع ہو جاتا ہے۔ اب یہاں پر علیزی آہستہ آہستہ سکندر کو تو پاگل کر ہی چکی ہے۔ ڈرامہ ابھی کافی انٹرسٹنگ بن چکا ہے۔ حنان اور علیزی کی بھی اب یہاں پر کہانی سٹارٹ ہونے والی ہے۔ اب اسی حنان کو لے کے علیزی کو ساتھ بہت برا ہونے والا ہے، کیونکہ بدزن ہو جائے گا حمزہ حنان کو لے کر کے، کیونکہ ہر روز ان کے ساتھ ملنا، ان کے ساتھ باتیں کرنا، تو یہاں پر پھر ہو جائے گا حمزہ علیزی سے بدزن۔ تو یہاں پر ڈرامہ کافی انٹرسٹنگ بن چکا ہے۔ تو کیا لگتا ہے آپ لوگوں کو، کیا واقعی میں حمزہ اپنی بیوی علیزی سے بدزن ہو جائے گا یا نہیں؟ آپ لوگ کمنٹ میں اپنی رائے لازمی دیجیے گا۔ السلام علیکم دوستو ڈرامہ سیریل مہرا کی نیکسٹ ایپیسوڈ میں آپ سب ناظرین دیکھیں گے کہ یہاں پر سکندر نے یہ بات کہہ دی ہے کہ وہ اپنا بزنس الگ کرنا چاہتا ہے، لیکن یہاں پر ان کے والد صاحب کو یہ بات سن کر ان کو ہارٹ اٹیک ہو جاتا ہے۔ انہیں فوراً ہاسپٹل لے کر چلے جاتے ہیں۔ ڈاکٹر چیک اپ کرنے کے بعد بتاتے ہیں کہ ان کو مائنر اٹیک آیا ہے، ان کو تکلیف نہیں دینا چاہیے، اگر تکلیف دو گے تو دوبارہ بھی اٹیک ہو سکتا ہے، جس کی وجہ سے ان کو پھر بچانا مشکل ہوگا۔ لیکن سکندر جب گھر میں ہوتا ہے، اس کی ماں ان کے پاس آتی ہے اور اسے کہتی ہے کہ سکندر، تم جس کا حقدار اپنے آپ کو کہہ رہے ہو، اس کے لیے تمہارے باپ نے دن رات ایک کر کے محنت کر کے اتنا بڑا بزنس کھڑا کیا ہے، اب تم اس کا حقدار خود کو کہہ رہے ہو۔ کوئی احسان، یہاں پر سکندر کہتا ہے کہ ڈیڈ نے محنت کر کے یہ بزنس کھڑا کیا، کوئی احسان ہم پر نہیں کیا۔ تو اتنے میں حمزہ آتا ہے کہ احسان ہی تو کیا ہے، تم کتنی احسان فراموش ہو، ڈیڈ نے تمہیں پیدا کیا، اتنے نازوں سے پالا، اور اب تم بڑے ہو کے ڈیڈ سے اس طرح سے بات کر رہے ہو، اور اس کے لیے تمہیں ایسا نہیں کرنا چاہیے۔ تمہارا وہی مثال ہے جس تعلیم میں کہتے ہو اسی میں چیت کرتے ہو۔ اب یہاں پر ڈرامہ کافی انٹرسٹنگ بن چکا ہے۔ دوسری طرف آپ دیکھیں گے کہ ایک پھول کا گلدستہ آتا ہے سکندر کے پاس، جس میں لکھا ہوا ہوتا ہے کہ پہلی کامیابی مبارک ہو انوشے کا نام نیچے لکھا ہوا ہوتا ہے، کیونکہ یہ علیزی نے بیچا ہوا ہوتا ہے۔ علیزی نے سکندر اور اس کی بیوی کی لڑائی کروانی ہے۔ اب یہاں پر حمزہ جب یہ پڑھتا ہے کہ کسی انوشے نام کی لڑکی نے بیچا ہے آپ کے لیے، یہ سن کر یہاں پر جو عریشہ ہوتا ہے اس سے بہت ہی زیادہ غصہ آتا ہے، اور وہ اپنے شوہر سکندر پر چلاتی ہے کہ تم ابھی بھی انوشے کے ساتھ کانٹیکٹ میں ہو، مجھے اب یقین ہو رہا ہے کہ تم مجھ سے کیوں دور ہو رہے ہو، میرے ساتھ ٹائم سپینڈ نہیں کر رہے ہو۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ تمہیں ابھی بھی انوشے کے ساتھ تمہارا کانٹیکٹ ہے، اسی لیے تم چاہتے ہو کہ تمہیں مجھ سے بچنا چاہیے۔ کہاں ہے انوشے؟ تم ابھی بھی انوشے کے ساتھ رابطے میں ہو۔ یہاں پر ان دونوں کو تو یہ نہیں پتا کہ انوشے مر چکی ہیں۔ انوشے علیزی جس قبر پہ روز جاتی ہے وہ ان کی ماں اور بہن انوشے کی ہی قبر ہے، لیکن انوشے کا نام استعمال کر کے یہاں پر علیزی نے سکندر کا سکون برباد کر دینا ہے۔ تو اب یہاں پر ڈرامہ کافی انٹرسٹنگ بن چکا ہے۔ تو اب یہاں پر سکندر بھی باہر جب کسی کو دیکھتا ہے تو جا کر کے جب اس نے برقع وغیرہ پہنا ہوا ہوتا ہے تو وہ ان سے وہ برقع چھین لیتی ہے اور دیکھتی ہیں کہ کہیں یہ انوشے تو نہیں۔ اب وہ بالکل پاگلو جیسا حرکتیں کرنا شروع ہو جاتا ہے، بالکل پاگل ہو جاتا ہے۔ لیکن یہاں پر ان کو یہ نہیں پتا کہ انوشے اب اس دنیا میں نہیں، لیکن ان کا وہم بہت زیادہ ہو جاتا ہے، وہ بالکل پاگلوں والے جیسے حرکتیں شروع ہو جاتا ہے۔ اب یہاں پر علیزی آہستہ آہستہ سکندر کو تو پاگل کر ہی چکی ہے۔ ڈرامہ ابھی کافی انٹرسٹنگ بن چکا ہے۔ حنان اور علیزی کی بھی اب یہاں پر کہانی سٹارٹ ہونے والی ہے۔ اب اسی حنان کو لے کے علیزی کو ساتھ بہت برا ہونے والا ہے، کیونکہ بدزن ہو جائے گا
حنان کو لے کر کے، کیونکہ ہر روز ان کے ساتھ ملنا، ان کے ساتھ باتیں کرنا، تو یہاں پر پھر ہو جائے گا حمزہ علیزے سے بدظن۔ تو یہاں پر ڈرامہ کافی انٹرسٹنگ بن چکا ہے۔ تو کیا لگتا ہے آپ لوگوں کو، کیا واقعی میں حمزہ اپنی بیوی علیزے سے بدظن ہو جائے گا یا نہیں؟ آپ لوگ کمنٹ میں اپنی رائے لازمی دیجیے گا۔ السلام علیکم دوستو ڈرامہ سیریل مہرا کی نیکسٹ ایپیسوڈ میں آپ سب ناظرین دیکھیں گے کہ یہاں پر سکندر نے یہ بات کہہ دی ہے کہ وہ اپنا بزنس الگ کرنا چاہتا ہے، لیکن یہاں پر ان کے والد صاحب کو یہ بات سن کر ان کو ہارٹ اٹیک ہو جاتا ہے۔ انہیں فوراً ہاسپٹل لے کر چلے جاتے ہیں۔ ڈاکٹر چیک اپ کرنے کے بعد بتاتے ہیں کہ ان کو مائنر اٹیک آیا ہے، ان کو تکلیف نہیں دینا چاہیے، اگر تکلیف دو گے تو دوبارہ بھی اٹیک ہو سکتا ہے، جس کی وجہ سے ان کو پھر بچانا مشکل ہوگا۔ لیکن سکندر جب گھر میں ہوتا ہے، اس کی ماں ان کے پاس آتی ہے اور اسے کہتی ہے کہ سکندر، تم جس کا حقدار اپنے آپ کو کہہ رہے ہو، اس کے لیے تمہارے باپ نے دن رات ایک کر کے محنت کر کے اتنا بڑا بزنس کھڑا کیا ہے، اب تم اس کا حقدار خود کو کہہ رہے ہو۔ کوئی احسان، یہاں پر سکندر کہتا ہے کہ ڈیڈ نے محنت کر کے یہ بزنس کھڑا کیا، کوئی احسان ہم پر نہیں کیا۔ تو اتنے میں حمزہ آتا ہے کہ احسان ہی تو کیا ہے، تم کتنی احسان فراموش ہو، ڈیڈ نے تمہیں پیدا کیا، اتنے نازوں سے پالا، اور اب تم بڑے ہو کے ڈیڈ سے اس طرح سے بات کر رہے ہو، اور اس کے لیے تمہیں ایسا نہیں کرنا چاہیے۔ تمہارا وہی مثال ہے جس تعلیم میں کہتے ہو اسی میں چیت کرتے ہو۔ اب یہاں پر ڈرامہ کافی انٹرسٹنگ بن چکا ہے۔ دوسری طرف آپ دیکھیں گے کہ ایک پھول کا گلدستہ آتا ہے سکندر کے پاس، جس میں لکھا ہوا ہوتا ہے کہ پہلی کامیابی مبارک ہو انوشے کا نام نیچے لکھا ہوا ہوتا ہے، کیونکہ یہ علیزے نے بیچا ہوا ہوتا ہے۔ علیزے نے سکندر اور اس کی بیوی کی لڑائی کروانی ہے۔ اب یہاں پر حمزہ جب یہ پڑھتا ہے کہ کسی انوشے نام کی لڑکی نے بیچا ہے آپ کے لیے، یہ سن کر یہاں پر جو عریشہ ہوتا ہے اس سے بہت ہی زیادہ غصہ آتا ہے، اور وہ اپنے شوہر سکندر پر چلاتی ہے کہ تم ابھی بھی انوشے کے ساتھ کانٹیکٹ میں ہو، مجھے اب یقین ہو رہا ہے کہ تم مجھ سے کیوں دور ہو رہے ہو، میرے ساتھ ٹائم سپینڈ نہیں کر رہے ہو۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ تمہیں ابھی بھی انوشے کے ساتھ تمہارا کانٹیکٹ ہے، اسی لیے تم چاہتے ہو کہ تمہیں مجھ سے بچے نہیں چاہیے۔ کہاں ہے انوشے؟ تم ابھی بھی انوشے کے ساتھ رابطے میں ہو۔ یہاں پر ان دونوں کو تو یہ نہیں پتا کہ انوشے مر چکی ہیں۔ انوشے علیزے جس قبر پہ روز جاتی ہے وہ ان کی ماں اور بہن انوشے کی ہی قبر ہے، لیکن انوشے کا نام استعمال کر کے یہاں پر علیزے نے سکندر کا سکون برباد کر دینا ہے۔ تو اب یہاں پر ڈرامہ کافی انٹرسٹنگ بن چکا ہے۔ تو اب یہاں پر سکندر بھی باہر جب کسی کو دیکھتا ہے تو جا کر کے جب اس نے برقع وغیرہ پہنا ہوا ہوتا ہے تو وہ ان سے وہ برقع چھین لیتی ہے اور دیکھتی ہیں کہ کہیں یہ انوشے تو نہیں۔ اب وہ بالکل پاگلوں جیسا حرکتیں کرنا شروع ہو جاتا ہے، بالکل پاگل ہو جاتا ہے۔ لیکن یہاں پر ان کو یہ نہیں پتا کہ انوشے اب اس دنیا میں نہیں، لیکن ان کا وہم بہت زیادہ ہو جاتا ہے، وہ بالکل پاگلوں والے جیسے حرکتیں شروع ہو جاتا ہے۔ اب یہاں پر علیزے آہستہ آہستہ سکندر کو تو پاگل کر ہی چکی ہے۔ ڈرامہ ابھی کافی انٹرسٹنگ بن چکا ہے۔ حنان اور علیزے کی بھی اب یہاں پر کہانی سٹارٹ ہونے والی ہے۔ اب اسی حنان کو لے کے علیزے کو ساتھ بہت برا ہونے والا ہے، کیونکہ بدظن ہو جائے گا حمزہ حنان کو لے کر کے، کیونکہ ہر روز ان کے ساتھ ملنا، ان کے ساتھ باتیں کرنا، تو یہاں پر پھر ہو جائے گا حمزہ علیزے سے بدظن۔ تو یہاں پر ڈرامہ کافی انٹرسٹنگ بن چکا ہے۔ تو کیا لگتا ہے آپ لوگوں کو، کیا واقعی میں حمزہ اپنی بیوی علیزے سے بدظن ہو جائے گا یا نہیں؟ آپ لوگ کمنٹ میں اپنی رائے لازمی دیجیے گا۔ السلام علیکم دوستو ڈرامہ سیریل مہرا کی نیکسٹ ایپیسوڈ میں آپ سب ناظرین دیکھیں گے کہ یہاں پر سکندر نے یہ بات کہہ دی ہے کہ وہ اپنا بزنس الگ کرنا چاہتا ہے، لیکن یہاں پر ان کے والد صاحب کو یہ بات سن کر ان کو ہارٹ اٹیک ہو جاتا ہے۔ انہیں فوراً ہاسپٹل لے کر چلے جاتے ہیں۔
डॉक्टर चेकअप करने के बाद बताते हैं कि इनको माइनर अटैक आया है। इनको तकलीफ़ नहीं देना चाहिए, अगर तकलीफ़ दोगे तो दोबारा भी अटैक हो सकता है, जिसकी वजह से उनको फिर बचाना मुश्किल होगा। लेकिन सिकंदर जब घर में होता है, उसकी माँ उनके पास आती है और उसे कहती है कि सिकंदर, तुम जिसका हकदार अपने आप को कह रहे हो, उसके लिए तुम्हारे बाप ने दिन रात एक करके मेहनत करके इतना बड़ा बिज़नेस खड़ा किया है, अब तुम उसका हकदार ख़ुद को कह रहे हो। कोई एहसान, यहाँ पर सिकंदर कहता है कि डैड ने मेहनत करके ये बिज़नेस खड़ा किया, कोई एहसान हम पर नहीं किया। तो इतने में हमज़ा आता है कि एहसान ही तो किया है, तुम कितने एहसान फरामोश हो। डैड ने तुम्हें पैदा किया, इतने नाज़ों से पाला, और अब तुम बड़े हो के डैड से इस तरह से बात कर रहे हो, और इसके लिए तुम्हें ऐसा नहीं करना चाहिए। तुम्हारा वही मिसाल है, जिस तालीम में आते हो उसी में चीट करते हो। अब यहाँ पर ड्रामा काफ़ी इंटरेस्टिंग बन चुका है। दूसरी तरफ आप देखेंगे कि एक फूल का गुलदस्ता आता है सिकंदर के पास, जिसमें लिखा हुआ होता है कि पहली कामयाबी मुबारक हो अनुशे का नाम नीचे लिखा हुआ होता है, क्योंकि ये अलीज़े ने बेचा हुआ होता है। अलीज़े ने सिकंदर और उसकी बीवी की लड़ाई करवानी है। अब यहाँ पर हमज़ा जब ये पढ़ता है कि किसी अनुशे नाम की लड़की ने बेचा है आपके लिए, ये सुनकर यहाँ पर जो अरीशा होता है उससे बहुत ही ज़्यादा गुस्सा आता है, और वो अपने शौहर सिकंदर पर चिल्लाती है कि तुम अभी भी अनुशे के साथ कांटेक्ट में हो। मुझे अब यकीन हो रहा है कि तुम मुझसे क्यों दूर दूर हो रहे हो, मेरे साथ टाइम स्पेंड नहीं कर रहे हो। तो इसका मतलब ये है कि तुम्हें अभी भी अनुशे के साथ तुम्हारा कांटेक्ट है, इसीलिए तुम चाहते हो कि तुम्हें मुझसे बचना नहीं चाहिए। कहाँ है अनुशे? तुम अभी भी अनुशे के साथ राब्ते में हो। यहाँ पर इन दोनों को तो ये नहीं पता कि अनुशे मर चुकी हैं। अनुशे अलीज़े जिस कब्र पे रोज़ रोज़ जाती है, वो उनकी माँ और बहन अनुशे की ही कब्र है, लेकिन अनुशे का नाम इस्तेमाल करके यहाँ पर अलीज़े ने सिकंदर का सुकून बर्बाद कर देना है। तो अब यहाँ पर ड्रामा काफ़ी इंटरेस्टिंग बन चुका है। तो अब यहाँ पर सिकंदर भी बाहर जब किसी को देखता है तो जा कर के उनका जब उसने बुर्का वगैरह पहना हुआ होता है, तो वो उनसे वो बुर्का छीन लेती है और देखती हैं कि कहीं ये अनुशे तो नहीं। अब वो बिल्कुल पागलों जैसा हरकतें करना शुरू हो जाता है, बिल्कुल पागल हो जाता है। लेकिन यहाँ पर उनको यह नहीं पता कि अनुशे अब इस दुनिया में नहीं, लेकिन उनका वहम बहुत ज़्यादा हो जाता है, वो बिल्कुल पागलों वाले जैसी हरकतें शुरू हो जाता है। अब यहाँ